पाकिस्तान में इस वक्त 3 करोड़ 30 लाख से ज़्यादा अफराद ज़ियाबित्स यानी शुगर का शिकार हैं और इनमें से आधे को अभी तक खुद इल्म नहीं। लेकिन उससे भी चौंका देने वाली बात यह है कि जिन लोगों को पता है, इनमें से उसी फीसद ये समझते हैं कि फल खाना उनके लिए ममनुआ है और यही एक गलत फहमी उनके खून की सेहत को मज़ीद ख़राब कर रही है। मैं प्रोफेसर डॉक्टर अमरीन हूँ, ज़ियाबित्स और ग़ज़ाई तब की माहिर 22 साल के तजर्बे के साथ। आज मैं आपको बताऊंगी वो 4 फल जो खून साफ़ करते हैं, सूजिश कम करते हैं और शुगर के मरीज़ों के लिए न सिर्फ महफूज हैं बल्कि फ़ायदा मंद भी हैं अगर सही वक्त और सही मिकदार में खाए जाएं। अभी सब्सक्राइब करें और घंटी दबाएं। उस चैनल पर वो मालूमात मिलती हैं जो डॉक्टर की मुख्तसर विज़िट में कभी नहीं मिलते। और यही हमारे निज़ाम सेहत की सबसे बड़ी कमज़ोरी है। शुगर की दवा लिख दी जाती है लेकिन ग़ज़ा की मुकम्मल रहनुमाई नहीं दी जाती। सबसे बड़ी गलत फहमी फल मीठा है, शुगर वाले न खाएं। ये गलत फहमी कहाँ से आई? इसलिए कि फलों में फ्रुक्टोज यानी फलों की कुदरती शक्कर होती है और लोग सोचते हैं कि मीठा है तो शुगर बढ़ाएगा। लेकिन असल सवाल ये है कि कोई ग़ज़ा कितनी तेज़ी से खून में शक्कर बढ़ाती है, न कि ये कि वो मीठी है या नहीं। इसका पैमाना है ग्लिसेमिक इंडेक्स यानी GI, यानी कोई ग़ज़ा खाने के बाद कितनी तेज़ी से खून में शक्कर जाती है। सफ़ेद रोटी का GI है 70, चावल का 73, लेकिन जामुन का सिर्फ 25, अमरूद का 31 और सेब का 36। यानी उन फलों को खाने से खून की शक्कर इतनी तेज़ नहीं बढ़ती जितनी एक घोंट सफ़ेद रोटी से। सूचें फल को एक सख्त रफ्तार ट्रेन की तरह ये शुक्र आहिस्ता आहिस्ता खून में पहुंचाता है, जिस्म को संभलने का मौका देता है। जबकि मीठे मशरूबात और मिठाई तेज़ रफ्तार ब्लड ट्रेन हैं, ये एकदम शुक्र का सैलाब आ जाता है। ये हैं वो 4 फल जो खून साफ़ करते हैं। फल नंबर 1 जामुन, शुगर के मरीज़ का सबसे कीमती फल। जामुन पाकिस्तान में गर्मियों में मिलता है और ज़्यादातर लोग उसे बस एक आम फल समझते हैं, लेकिन साइंस कहती है ये ज़ियाबित्स के लिए सबसे मुअस्सर कुदरती ग़िज़ाओं में से एक है। जामुन में जैम्बोलिन और जैम्बोसिन नामी मादे होते हैं जो स्टार्च को ग्लूकोज यानी खून की शक्कर में बदलने की रफ्तार कम करते हैं। आसान अल्फाज में, जामुन आपके जिस्म का ब्रेक सिस्टम है जो खाने के बाद शक्कर को तेज़ नहीं भागने देता। एक तहकीक के मुताबिक रोज़ाना 100 ग्राम जामुन खाने से फास्टिंग ब्लड शुगर यानी खाली पेट शक्कर 6 हफ्तों में 20 से 25% तक कम हो सकती है। जामुन का GI सिर्फ 25 है जो उसे शुगर के मरीज़ों के लिए बिल्कुल महफूज बनाता है। जामुन के बीज भी ज़ाया न करें, खिशक करके पैस लें। आधा चम्मच रोज़ाना पानी के साथ लेना इंसुलिन की हसासियत बढ़ाने में मदद करता है। क्लिनिकल प्रैक्टिस में मैंने देखा है कि जिन मरीज़ों ने जामुन का मौसम बाकायदगी से इस्तेमाल किया, उनकी HbA1c यानी 3 महीने की औसत शुगर में नुमायां बेहतरी आई। फल नंबर 2 अमरूद, खून साफ़ करने वाला सिस्ता खजाना। अमरूद पाकिस्तान में सारा साल मिलता है और उसकी कीमत भी कम है, लेकिन उसके फ़वाइद किसी महंगे सुपरफूड से कम नहीं। अमरूद में लाइकोपीन होता है, ये वही मादा है जो टमाटर को सर्ख करता है। लिकोपिन खून की नालियों में LDL यानी ख़राब कोलेस्ट्रॉल को ऑक्साइड होने से रोकता है, यानी नालियों में चर्बी नहीं जमने देता। शुगर के मरीज़ों में खून की नालियां सबसे पहले मुतासिर होती हैं, उसे डायबिटिक वस्कुलोपैथी कहते हैं। ये अमरूद इस नुकसान को सुस्त करता है। इसके अलावा अमरूद में विटामिन C इतना ज़्यादा है कि एक अमरूद में 4 संतरे जितना विटामिन C होता है। विटामिन C खून में मौजूद टॉक्सिक कंपाउंड्स यानी जहरीले मादों को बेअसर करता है। यही असल खून साफ़ करने का अमल है। एक मुताले के मुताबिक शुगर के मरीजों में अमरूद के छिलके समेत रोज़ाना 1 से 2 अमरूद खाने से 4 हफ्तों में फास्टिंग ग्लूकोज 10 से 15% बेहतर हुई। GI सरफन 31, बिल्कुल महफूज। फल नंबर 3 सीब सेक्सेब्रोज। डॉक्टर दोर ये कहता ये जमला खाली नहीं। सीब में पेक्टिन नामी एक खास किस्म का घुलनशील रेशा होता है। ये रेशा आनत में एक झील बनाता है जो शुगर के जज्ब होने की रफ्तार कम कर देता है और साथ ही कोलेस्ट्रॉल को भी बांध कर जिस्म से बाहर निकाल देता है। सोचें उसे एक कुदरती फिल्टर की तरह जो आंतों में काम करता है। इसके अलावा सेब में क्वेरसिटिन नामी एंटीऑक्सीडेंट होता है जो जिस्म में क्रॉनिक इन्फ्लेमेशन यानी दायमी सूजिश कम करता है और ये सूजिश ही ज़ियाबित्स की पेचीदगियों की जड़ है। तहकीक के मुताबिक जो लोग हफ्ते में 5 से 7 बार सेब खाते हैं, इनमें टाइप 2 ज़ियाबित्स का खतरा 28% कम होता है। एक ज़रूरी बात, सेब को छलके समेत खाएं क्योंकि पेक्टिन और क्वेरसिटिन दोनों छलके में ज़्यादा होते हैं। जूस न बनाएं, उससे रेशा ज़ाया हो जाता है और शुगर तेज़ी से जज्ब होती है। फल नंबर 4 लीमो और कीनो, खून का कुदरती साफ करनंदा। तरुश फल यानी सिट्रस फ्रूट्स लीमो, किनो और माल्टा शुगर के मरीजों के लिए एक खास वजह से अहम है। इनमें फ्लेवोनॉइड्स होते हैं, खास तौर पर हेस्पेरिडिन और नारिंगेनिन, जो जगर की इस सलाहियत को बेहतर करते हैं जिससे जगर खून से फाजिल ग्लूकोज को हटाता है। ज़ियाबित्स में जगर अक्सर उल्टा काम करता है, ज़रूरत न होने पर भी ग्लूकोज खून में छोड़ता रहता है, उसे हीप्टिक ग्लूकोज ओवर प्रोडक्शन कहते हैं। तरुश फल इस खराबी को कम करते हैं। इसके अलावा विटामिन C खून की नालियों की अंदरूनी दीवारों को मजबूत करता है जो शुगर की वजह से कमज़ोर हो जाती हैं। तहकीक के मुताबिक रोज़ाना आधा लीमो पानी में मिलाकर पीने से फास्टिंग ब्लड शुगर 8 हफ्तों में 8 से 11% कम हो सकती है। लेकिन एक एहतियात, गर्दे की तकलीफ हो तो तर्श फल ज़्यादा मिकदार में मुनासिब नहीं, अपने डॉक्टर से पूछें। अमली हल, ये फल सही तरीके से कैसे खाएं? परवनी जामिन, गर्मियों में रोज़ाना 100 ग्राम टू सुबह या दोपहर,
کھانے کے ساتھ یا بعد میں کھائیں، خالی پیٹ نہیں، کیونکہ اس کا تیزابیت والا اثر معدے کو تکلیف دے سکتا ہے۔ بیج محفوظ رکھیں، خشک کریں، پیس لیں، روزانہ آدھا چمچ ٹھنڈے پانی کے ساتھ۔ یہ کسی بھی مہنگے سپلیمنٹ سے زیادہ مؤثر ہے۔ کیا نہ کریں، جامن کا جوس نہ بنائیں، ریشہ ضائع ہوتا ہے اور شکر زیادہ تیز جذب ہوتی ہے۔ دروہی امرود، روزانہ 1 سے 2 امرود چھلکے سمیت دوپہر کے کھانے کے بعد یا شام کے ناشتے میں بہترین ہے۔ کچا امرود پکے سے زیادہ فائدہ مند ہے کیونکہ اس میں جی آئی کم اور ریشہ زیادہ ہوتا ہے۔ امرود کے پتوں کی چائے بھی لمبے عرصے سے روایتی طب میں شوگر کے لیے استعمال ہوتی رہی ہے۔ 5 سے 6 پتے ابال کر پانی پئیں 2 بار ہفتے میں۔ رکاوٹ موسم نہیں، سردیوں میں بھی ملتا ہے اور ذخیرہ آسان ہے۔ تھریکی سیب، روزانہ ایک چھوٹا یا درمیانہ سیب صبح تیساکس ڈاری ڈلک پائرینڈنز صبح ناشتے کے ساتھ۔ صبح کھانا کیوں بہتر ہے؟ کیونکہ پیکٹن دن بھر شکر کی رفتار کنٹرول کرتا ہے۔ چھلکے سمیت کاٹ کر کھائیں، جوس یا اسموتھی نہیں۔ ٹھنڈا سیب تھوڑا بہتر ہے، گرم سے ٹھنڈا ہونے سے ریزسٹنٹ سٹارچ بڑھتی ہے جو شکر کنٹرول میں مدد کرتی ہے۔ لیمو، روزانہ صبح 1 گلاس نیم گرم پانی میں آدھا لیمو نچوڑیں۔ یہ ناشتے سے 20 سے 30 منٹ پہلے پئیں۔ کیوں نیم گرم پانی؟ کیونکہ یہ جگر کو صبح جلدی متحرک کرتا ہے اور انسولین کی حساسیت بہتر کرتا ہے۔ کیا نہ کریں، چینی یا نمک نہ ملائیں، یہ فائدے کو ختم کر دیتے ہیں۔ کینو اور مالٹا سردیوں میں روزانہ 1 کھا سکتے ہیں، لیکن جوس نہیں، پورا پھل۔ پاتی، پھل کھانے کا صحیح ہی وقت، یہ اتنا ہی اہم ہے جتنا کون سا پھل۔ شوگر کے مریضوں کے لیے سب سے محفوظ وقت ہے دوپہر کے کھانے کے 30 منٹ بعد یا شام 4 سے 5 بجے کے درمیان ہلکے ناشتے کے طور پر۔ کھانے کے ساتھ پھل کھانے سے جی آئی اور بھی کم ہو جاتا ہے کیونکہ باقی غذا کے ساتھ شکر آہستہ جذب ہوتی ہے۔ خالی پیٹ صبح پھل کھانا، خاص طور پر میٹھا یا ترش، شوگر کے مریضوں کے لیے مناسب نہیں۔ تحقیق اور وہ سچ جو ڈاکٹر کی وزٹ میں نہیں ملتا۔ ڈائبٹس کیئر جرنل میں شائع ایک بڑی تحقیق کے مطابق جو ذیابیطس کے مریض روزانہ 2 سے 3 سرونگ کم جی آئی پھل کھاتے ہیں، ان کی HbA1c یعنی 3 مہینے کی اوسط شوگر 6 ماہ میں 0.5 سے 1% تک بہتر ہوتی ہے، اور یہ اثر کئی دواؤں کے برابر یا اس سے زیادہ ہوتا ہے۔ لیکن ہمارے طبی نظام میں کیا ہوتا ہے؟ شوگر کی دوا لکھ دی جاتی ہے، HbA1c 3 مہینے بعد چیک کی جاتی ہے، اور غذا کے بارے میں بس اتنا کہا جاتا ہے میٹھا کم کھائیں۔ لیکن کون سا میٹھا؟ کیوں شوگر؟ کتنا؟ یہ سوال اکثر جواب کے بغیر رہ جاتے ہیں۔ پروفیسر ڈاکٹر امرین کے طور پر میں نے کلینکل پریکٹس میں بار بار دیکھا ہے کہ جن مریضوں کو صرف یہ بتا دیا گیا کہ کون سے پھل کھائیں، کب کھائیں اور کتنا کھائیں، ان کی شوگر کنٹرول 3 ماہ میں نمایاں طور پر بہتر ہوئی، بغیر کوئی نئی دوا شامل کیے۔ یہ معلومات وہاں ہیں، بس کوئی وقت نہیں نکالتا۔ یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد ابھی یہ کریں جسے بالکل یہ کریں آج ہی سے۔ پہلا قدم، آج بازار سے امرود یا سیب خریدیں، یہ دونوں سارا سال ملتے ہیں اور سستے ہیں۔ کل صبح ناشتے میں 1 سیب چھلکے سمیت کھائیں، بس یہ 1 قدم آج اٹھائیں۔ دوسرا قدم، کل صبح اٹھ کر آدھا لیمو 1 گلاس نیم گرم پانی میں نچوڑیں اور ناشتے سے 20 منٹ پہلے پئیں۔ یہ صرف 2 منٹ کا کام ہے، لیکن جگر کو صبح جلدی ٹھیک کرنے کا بہترین طریقہ ہے۔ تیسرا قدم، اپنی آخری رپورٹ دیکھیں، HbA1c اور فاسٹنگ بلڈ شوگر کیا ہے۔ اگر 3 ماہ سے زیادہ ہو گئے تو آج ڈاکٹر سے ملاقات بک کریں۔ جانچ سے ڈرے نہیں، اور لا علمی زیادہ خطرناک ہے۔ چوتھا قدم، آج سے پھل کا جوس بند کریں، اس کی اس کی جگہ پورا پھل کھائیں۔ جوس میں ریشہ نہیں، شکر زیادہ تیز جاتی ہے۔ یہ ایک تبدیلی بہت بڑا فرق ڈال سکتی ہے۔ پانچواں قدم، اگر گرمی کا موسم ہے تو جامن کے بیج جمع کریں، خشک کریں، پیس لیں اور صبح آدھا چمچ پانی کے ساتھ شروع کریں۔ یہ مفت اور انتہائی مؤثر ہے۔ چھٹا قدم، اگر آپ کے گھر میں شوگر کا کوئی مریض ہے جو پھل سے ڈرتا ہے تو انہیں یہ ویڈیو دکھائیں۔ غلط فہمی دور ہونا بھی علاج کا حصہ ہے۔ تو اختتام، شوگر کا مطلب یہ نہیں کہ آپ قدرت کی نعمتوں سے محروم ہو جائیں۔ صحیح معلومات کے ساتھ آپ وہ پھل کھا سکتے ہیں جو نہ صرف آپ کے خون کو صاف کریں بلکہ آپ کے دل، گردے اور اعصاب کو بھی بچائیں۔ جامن، امرود، سیب اور لیمو، یہ چاروں آپ کے ارد گرد ہیں، سستے ہیں اور سائنسی طور پر ثابت شدہ ہیں۔ بس صحیح وقت اور صحیح مقدار کا علم ہونا چاہیے۔ پروفیسر ڈاکٹر امرین کے اس چینل کو 5 لاکھ سبسکرائبرز تک پہنچانے میں مدد کریں۔ سبسکرائب کریں اور یہ ویڈیو ان تمام دوستوں اور گھر والوں کو شیئر کریں جنہیں شوگر ہے یا جو اس سے بچنا چاہتے ہیں۔ نیچے کمنٹ میں بتائیں کیا آپ یا آپ کے گھر میں کوئی شوگر کی وجہ سے پھل کھانا چھوڑ چکا ہے، اور آج کے بعد پہلا پھل کون سا کھائیں گے؟ میں ہر کمنٹ پڑھتی ہوں۔ اللہ آپ کو صحت، عافیت اور شیریں زندگی عطا کرے، لفظی معنوں میں بھی۔ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں۔